अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं औसाफ डिजिटल और एबीएन न्यूज़ और मुझे लुकमान अली कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में चीनी की कीमत 300 रुपये किलो होने का इम्कान है। इस वक्त चीनी की कीमत जो है मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में 220 किलो है। शहबाज शरीफ हुकूमत ने आवाम की जेबों पर जो डाका डाला था, उस डाके के अदाद शुमार मैं आपके सामने रखूँगा। ये डाका मैं इसलिए कह रहा हूँ कि गरीब आवाम की जेब से ये पैसा निकाला गया है। पहले चीनी एक्सपोर्ट की गई और अब चीनी बाहर भिजवाने के बाद चीनी वापस मंगवाई जा रही है और इस हवाले से फ़ैसले हो रहे हैं। पहले आपको मालूम है कि नाज़रीन, इसहाक डार साहब ने जब चीनी की एक्सपोर्ट का फ़ैसला किया, मुल्क से बाहर भिजवाने का फ़ैसला किया, तो उस वक्त यानी कि चीनी की एक्सपोर्ट का फ़ैसला करके चीनी के कारोबार से वाबस्ता अफराद को शहबाज शरीफ हुकूमत ने 30 अरब रुपए से ज़ायद का फ़ायदा पहुंचाया और स्मगलर्स को 115 अरब रुपए से ज़ायद का फ़ायदा पहुंचाया गया चीनी की इस सारी सूरत हाल डेवलप करने के बाद। जब चीनी की एक्सपोर्ट का फ़ैसला किया गया तो उस वक्त चीनी की एक्स मिल कीमत जो थी वो 90 रुपये किलो तय थी, यानी कि 90 रुपये या 95 रुपये, इससे ज़्यादा कीमत नहीं होना थी। लेकिन जब फ़ैसला ये किया गया कि अब चीनी पाकिस्तान से बाहर भिजवाई जाएगी और चीनी जो है वो पाकिस्तान से बाहर भिजवाने के फ़ैसले के नतीजे में कीमतें बढ़ना शुरू हुई। पाकिस्तान में चीनी बहरान जो है वो जन्म लेना शुरू हुआ। यहाँ से इसका आगाज़ होता है। ये फ़ैसला किसने किया था? ये फ़ैसला शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने किया, इसहाक डार साहब ने किया, पीपल्स पार्टी उसमें शामिल है, मौलाना फजलुर रहमान साहब इसमें शामिल हैं, MQM इसमें शामिल है, और ये तमाम जो इत्तेहादी जमातें थी, इन्होंने अवाम की जेबों से अरबों रुपया निकलवाया, गरीब आवाम की जेब से जो इस वक्त महंगाई में पिस रहे हैं, उन पर ये बोझ डाला गया इस फ़ैसले के नतीजे के अंदर। आज इस फ़ैसले के जब अवाम मुतासिर हो रही है तो एक तरफ नून लीग इल्ज़ाम लगा रही है पीपल्स पार्टी पर, पीपल्स पार्टी इल्ज़ाम लगा रही है नून लीग पर कि ये हमने फ़ैसला नहीं किया। तो फिर फ़ैसला किया किसने था जिसके नतीजे के अंदर ये सारी सूरत हाल डेवलप हुई? मैं आपको बताता हूं कि नाज़रीन, जब चीनी की कीमत 90 रुपये किलो थी तो फिर जब इजाज़त दी गई तो ये बढ़ते बढ़ते अब कहां पर पहुंच चुकी है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो चमन शहर है, चमन और कोयटा, वहां पर चीनी की 1 किलो की कीमत जो है वो 220 रुपये है। कराची शहर के अंदर इस वक्त चीनी जो है वो 200 रुपये किलो है। इसी तरह से पूरे मुल्क के अंदर मुख्तलिफ अदाद शुमार हैं। सिर्फ 4 रोज़ में चीनी की कीमत 40 रुपये बढ़ी है, 4 रोज़ में, यानी कि हर दिन 10 रुपये चीनी की कीमत के अंदर इजाफा हो रहा है। और इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर जो है इस वक्त जो हमारे पास जो ज़ख़ीरा था चीनी का, उसकी तरफ हम बढ़े हैं, यानी कि जो हमने बैकअप रखा होता है, इसको ख़त्म होने के बाद अब हम चीनी बाहर से मंगवाएंगे। और इस हवाले से एक रिपोर्ट के मुताबिक ये कहा भी जा रहा है कि ब्राज़ील में जो पाकिस्तान के प्राइवेट अताशी हैं, उनको ये कह दिया गया है कि वो 1 लाख टन चीनी जो है वो वहाँ से ख़रीदेंगे और ये 220 रुपये किलो के हिसाब से हुकूमत अब बाहर से चीनी मंगवाएगी। वो चीनी जो मुल्क में 90 रुपये किलो थी, उसको बाहर भेजा, पाकिस्तान से एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी गई। और जो चीनी माफिया है, शुगर माफिया है, और पाकिस्तान के अंदर ये जो तबका है जो हर हुकूमत में अपनी जेबें भरता है, और आपको मालूम है कि ये जो शुगर मिल्स हैं ये किन की हैं? ये शुगर मिल्स बुनियादी तौर पर इन्हीं लोगों की हैं जो हुकूमतों में बार बार आते हैं। ये वही ख़ानदान हैं जो आप पर, मेरे पर, इस मुल्क पर, इस कौम पर बार बार हुकूमत करते हैं। और इन सब ने मिलकर बुनियादी तौर पर जो है वो सारी सूरत हाल डेवलप की, जिसके नतीजे में चीनी की कीमतों में इजाफ़ा हुआ। और चीनी की कीमतों में जो इजाफ़ा हुआ है वो इस वक्त इतना ज़्यादा हो चुका है कि आवाम की बर्दाश्त से ये सारी सूरत हाल जो है वो इस वक्त बाहर हो चुकी है। आप ये भी देखिए कि दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान के अंदर चीनी जो स्मगल हुई है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। अब जो एहसन इकबाल साहब ने कहा कि जी हमने तो इस सूरत हाल के अंदर कोई काम नहीं किया, बल्कि ये तो वजारत जो थी वो नवीद कमर साहब के पास थी और नवीद कमर साहब ने इस पर यह फ़ैसला किया कि जी चीनी एक्सपोर्ट की जाए। लेकिन नवीद कमर साहब ने बयान दिया कि ये तो हुकूमत, जो इत्तेहादी हुकूमत थी, इसहाक डार साहब ने इसका फ़ैसला किया कि चीनी एक्सपोर्ट की जाए और सारे मुशावरत से ये फ़ैसले हुए। और जो मुआशी मामलात थे उनको तो नून लीग बज़ाते खुद देखती थी, यानी कि पीपल्स पार्टी ने कहा जी हमने नहीं किया एक्सपोर्ट का फ़ैसला। अब ताज हैदर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, उनकी जानिब से भी एक बयान सामने आता है और वो भी ये कहते हैं, कि जी इसकी इजाज़त जो है वो तो
اسحاق ڈار صاحب نے دی تھی، اور اسحاق ڈار صاحب نے اجازت دی 2.5 لاکھ ٹن چینی پاکستان سے ایکسپورٹ کرنے کی اجازت جو ہے وہ اجازت دی تھی انہوں نے، اسحاق ڈار صاحب نے۔ پھر انہوں نے رانا ثناء اللہ صاحب جو کہ وزیر داخلہ رہے ہیں ان پر کہا کہ انہوں نے 14 لاکھ ٹن چینی سمگل کرنے کی اجازت دی۔ یہ مطلب بہت بڑا ایک ان کی جانب سے ایک الزام ہے، الزام کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں۔ افغانستان میں پاکستان سے جو چینی سمگل ہوئی ہے اس کے نتیجے میں پاکستان کے اندر چینی بحران جنم لے رہا ہے۔ آخر چیک پوسٹوں سے کیسے یہ چینی گزری، بارڈر پر تو باڑ لگی ہوئی ہے، تو پھر یہ سارا معاملہ کیسے چلتا رہا ہے، جس کے نتیجے میں یہ ساری صورتحال ڈیولپ ہوئی اور پاکستان کی عوام کو اربوں روپے کا ٹیکہ لگایا گیا ہے۔ اور شہباز شریف صاحب کی حکومت کا جو ایکسپورٹ کا فیصلہ تھا، چینی ایکسپورٹ کرنے کا فیصلہ، اس کے نتیجے میں آج پاکستان کے عوام وہ چینی کی قیمت جو وہ 90 روپے کلو میں حاصل کر رہے تھے، آج انہیں یہ چینی 220 روپے میں مل رہی ہے۔ اور اب جو باہر سے چینی منگوائی جائے گی وہ ناظرین 220 روپے کلو کے حساب سے ہم باہر سے منگوائیں گے۔ اب اندازہ کیجیے کہ جب آپ باہر سے 220 روپے کلو میں منگوائیں گے تو پھر پاکستان میں کیا صورتحال ہوگی، یعنی کہ پاکستان میں پھر وہ چینی 300 روپے کلو تک پہنچنے کے امکانات ہیں۔ تو اس ساری صورتحال میں جو چینی مافیا ہے، جو شوگر مافیا ہے، اس سب نے فائدہ اٹھایا اور غریب عوام کو رگڑا لگایا گیا ہے۔ یہ تھا وہ کارنامہ جو شہباز شریف صاحب کی حکومت، جو لوگ کہتے تھے کہ ہم لوگ آپ کے لیے آئے ہیں، ہم مہنگائی کو کم کرنے کے لیے آئے ہیں، ہم عوام کو ریلیف دینے کے لیے آئے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب تحریک عدم اعتماد آ رہی تھی تو اس دوران یہ سب لوگ یہی کہتے تھے کہ ہم لوگ عوام کو ریلیف دینے کے لیے آئے ہیں، اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہم تحریک عدم اعتماد لے کر آ رہے ہیں۔ عمران خان کی حکومت کو گھر اس لیے بھیج رہے ہیں تاکہ عوام کو ریلیف دیا جائے، عوام کو فائدہ پہنچایا جائے۔ یہ ہے وہ فائدہ جو شہباز شریف حکومت پہنچا کر گئی ہے، یعنی کہ عوام پر 30 ارب ایک اور سمگلنگ کی مت میں جو سمگل ہوئی چینی پاکستان سے، اس کے نتیجے میں 115 ارب روپے جو ہیں وہ عوام کی جیب پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ اور اس وقت عوام جو ہے، جو پہلے سے ہی بجلی کی قیمتوں میں اضافے پر جو ہے وہ سیخ پا ہے اور اپنی بے بسی کا اظہار کر رہی ہے، وہیں پر چینی کی قیمتوں میں بھی مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ اور دوسری جانب جو شوگر مافیا ہے، آپ کو معلوم ہے کہ جو کسان ہے اس سے تو وہ جو قیمت لیتے ہیں، جس قیمت پہ گنا لیتے ہیں، وہ بہت کم ہے۔ یا تو یہ ہونا کہ جو پیداوار ہے کرنے والے لوگ ہیں، جو کاشتکار ہے، کسان ہے، اس کو بھی فائدہ ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ جو درمیان کا طبقہ ہے نا، چینی شوگر ملز جن کی ہیں، میں نام نہیں لے رہا، لیکن آپ سب کو معلوم ہے کہ پاکستان کے اندر جو شوگر ملز کا جو شوگر کا کاروبار ہے، یہ کن لوگوں کا ہے، یہ کن خاندانوں کا ہے؟ یہ انہی کا جناب، جن کو جو آپ کو آ کر کہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے فلاں چیز سستی کریں گے، ہمیں ووٹ دو، ہمیں اقتدار میں لاؤ، ہمیں وزیر اعظم بناؤ۔ یہ چینی کا کاروبار انہی کا ہے۔ تو ان سے کہہ دیجئے نا کہ تھوڑا ہاتھ ہلکا رکھ لیں ہمارے اوپر، لیکن وہاں پر چھری تیز رکھی ہوئی ہے، عوام کی گردن کے اوپر جو رکھی ہوئی ہے۔ تو یہ وہ چیز تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی کہ چینی اسمگل بھی ہوئی پاکستان میں، شہباز شریف کی حکومت میں چینی مافیا کو فائدہ بھی پہنچایا گیا، انہوں نے اربوں روپیہ اس سے کمایا، اور غریب عوام کو اس ساری صورتحال میں جو ہے نقصان ہوا، اس نے بوجھ اٹھایا۔